अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल मुत्तक़ीन सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अलिफ लाम मीम, ये किताब है, इसमें कोई शक नहीं, ये हिदायत है मुत्तकीन के लिए, परहेज़गारों के लिए। सूरतुल बकरा ये मदनी सूरत है। अगरचे इसकी बाज़ जो आयात हैं वो हज के मौके पे नाजिल हुई, लेकिन मुफस्सिरीन की इस्तिलाह में हिजरत मदीना के बाद जितनी भी सूरतें नाजिल हुई वो मदनी कहलाती हैं। ये भी सूरत चूँकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना हिजरत फरमाने के बाद इसका आगाज़ हुआ, इसलिए ये सूरत मदनी कहलाती है। यहाँ तरतीब के अंदर जो तरतीब लिखी हुई है कुरान पाक की, यहाँ इसका दूसरा नंबर है, लेकिन मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि नुज़ूल के एतबार से ये 91 नंबर पे नाजिल हुई। इससे पहले 90 सूरतें नाजिल हुई और 91 नंबर पे ये सूरत नाजिल हुई और उसके बाद 23 सूरतें और नाजिल हुई। गोया कि 90 सूरतें मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई और बाकी जो 24 सूरतें हैं वो मदीना मुनव्वरा में नाजिल हुई। इस सूरत का पिछली सूरत के साथ रबत ये है कि पीछे सूरतुल फातिहा में जो आखिरी आयात हैं सूरतुल फातिहा की, वहाँ पर बंदे की तरफ से दुआ और दरख्वास्त का मजमून है इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। तो यहाँ उसका जवाब या उसकी तफसील को जिक्र किया गया, उसकी तशरीह को जिक्र किया गया कि ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि, ये किताब है, ये किताब राह हिदायत है, इस किताब को पढ़ो, इसको समझो और इस पर अमल करो। इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा है। बकरा कहते हैं गाय को या बैल को। चनाचे इस सूरत के 8वें रुकू में बनी इसराइल का एक वाक़या तफसील से मज़कूर है, जिसमें उनको गाय ज़बह करने का हुक्म दिया गया। तो इस मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा रखा गया। इस सूरत का शान नुज़ूल मुफस्सिरीन ने यह जिक्र किया है कि यहूदियों का एक पेशवा था जिसका नाम मालिक बिन सैफ था। वो मुसलमानों के ज़हनों में शकूक व शुबहात डालता और उनको कहता कि ये जो किताब है ये वो किताब नहीं है जिस किताब का हमारी किताबों में जिक्र है, जिसकी पेशनगोई हमारी किताबों में आई है, वो किताब नहीं है। तो उसके शक को रफा किया गया और कहा गया ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि, ये वही किताब है, यानी कुरान पाक है और इसमें कोई शक नहीं। चनाचे इस पहली आयत में उस जो यहूदियों का जो पेशवा था, जो वो शक डालता था, उसके शक को रफा किया गया, दूर किया गया। और इस सूरत की बेशुमार खुसूसियात हैं। ये कुरान पाक की सबसे बड़ी सूरत है और शरीयत के बहुत सारे अहकामात पर मुश्तमिल है। चनाचे हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि हर चीज़ का एक आला हिस्सा होता है और कुरान पाक का जो आला हिस्सा है वह सूरतुल बकरा है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं वैसे तो कलामे इलाही होने के एतबार से सारी की सारी सूरतें बराबर हैं, यकसां हैं, उनमें कोई इम्तियाज नहीं, किसी को किसी पर कोई फ़ौक़ियत नहीं, लेकिन मज़ामीन के एतबार से बाज़ सूरतों को बाज़ पर फ़ौक़ियत हासिल है। चनाचे फरमाते हैं कि इस सूरत के अंदर सूरतुल जो बकरा है, इसमें जो बुनियादी अकायद हैं तौहीद, रसालत, आखरत, उनका जिक्र है। इसी तरह जो मरकज़ी अमाल हैं जैसे नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, उनके अहकाम का जिक्र है। इसी तरह बाज़ अहम मामलात जैसे जो है वो निकाह, तलाक, इद्दत, रहन वगैरह, इनका जिक्र है। तो इस वजह से इस सूरत को यानी मज़ामीन के एतबार से बाकी सूरतों पर फ़ौक़ियत हासिल है। हदीस में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सूरतुल बकरा का पढ़ना बरकत है और इसका छोड़ना हसरत और बदनसीबी है, और फरमाया कि अहले बातिल को इस पर काबू नहीं है। मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि अहले बातिल से मुराद जादूगर हैं कि जिस घर के अंदर या जो शख्स सूरतुल बकरा की तिलावत करे उस पर जादू का असर नहीं होता। चनाचे हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इस सूरत को हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से सीखा और इस सीखने पर यानी इसकी तफसीर पढ़ी और सूरत पढ़ी।
یہ تقریباً 12 سال لگے اس سورت کو سیکھنے میں۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں آتا ہے، انہوں نے اس سورت کی تفسیر جو ہے وہ 8 سال میں سیکھی اور پڑھی۔ چنانچہ فرمایا الف لام میم، یہ الف لام میم یہ الگ الگ حروف پڑھے جاتے ہیں، اسی وجہ سے ان کو حروف مقطعات کہا جاتا ہے، اور یہ قرآن پاک کی تقریباً 29 سورتوں کے شروع میں یہ آئے ہیں۔ الف لام میم سے کیا مراد ہے؟ تو بعض مفسرین نے ان کے کچھ معانی ذکر کیے ہیں۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ جو الف سے مراد اللہ ہے، لام سے مراد جبریل علیہ الصلاۃ والسلام ہیں، اور میم سے مراد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ گویا کہ وہ کہتے ہیں کہ ان کا معنی یہ ہوگا، مطلب ان کا یہ ہوگا کہ کلام الہی یعنی قرآن پاک کو جبریل علیہ الصلاۃ والسلام کے ذریعے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا۔ اسی طرح بعض جو ہے وہ مفسرین کہتے ہیں کہ یہ جو اسماء الہیہ کے رموز ہیں، لیکن جمہور صحابہ تابعین اور جمہور علماء فرماتے ہیں کہ ان کے معانی کا علم اللہ کے علاوہ کسی کو نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کے معانی بتلائے ہوں، لیکن آگے بتلانے سے منع کیا گیا ہو، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کے معانی جو ہے وہ منقول نہیں ہے۔ لہٰذا جمہور علماء اور صحابہ اور تابعین فرماتے ہیں کہ ہمارے لیے ان پر ایمان لانا ضروری ہے کہ یہ کلام الہی ہے، باقی ان کے معانی کے پیچھے پڑنے کی ضرورت نہیں۔ ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے، ذالک یہ اسم اشارہ ہے جو بعید کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور یہاں اشارہ اس سے پیچھے جو اہدنا الصراط المستقیم بندے کی طرف سے دعا جو درخواست کا مضمون تھا اس کی طرف اشارہ ہے۔ کتاب سے مراد قرآن پاک ہے، لا ریب فیہ کہ اس میں کوئی شک نہیں، کیونکہ کسی کلام کے اندر جو شک ہے اس کی 2 صورتیں ہوتی ہیں، یا تو وہ کلام غلط ہو، اگر کلام غلط ہو تو اس صورت میں کلام جو ہے وہ محل شک و شبہ ہوتا ہے، اور دوسرا یہ کہ سمجھنے والے کی فہم میں خطا ہو، فہم غلط ہو۔ اگر سمجھنے والے کی فہم جو ہے وہ غلط ہو تو اس صورت میں کلام کے اندر شک و شبہ نہیں ہوتا۔ تو یہاں کلام کے اندر جو قرآن پاک ہے، کلام الہی ہے، اس میں شک و شبہ نہیں۔ اگر کسی سمجھنے والے کی فہم میں غلطی ہے، فہم میں خطا ہے، تو یہ اس کی اپنی جو ہے وہ بدبختی ہے، اس میں کلام کا کوئی قصور نہیں، اور کلام الہی قرآن پاک کے کلام الہی ہونے میں کسی قسم کی کوئی خطا نہیں اور کسی قسم کا اس میں کوئی شک نہیں۔ آگے فرمایا ھدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقین کے لیے، پرہیزگاروں کے لیے۔ یہاں ہدایت کا تیسرا درجہ مراد ہے۔ متقین یہ تقوی سے ہے، اور تقوی کا معنی ڈرنا اور بچنا، یعنی اللہ کی نافرمانی سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا۔ مفسرین نے تقوی کے 3 درجے ذکر کیے ہیں۔ ایک تقوی کا ادنا درجہ ہے کہ کفر و شرک چھوڑ کر اسلام میں داخل ہو جانا، اور ایک درمیانی درجہ ہے تقوی کا، وہ یہ کہ ہر قسم کے گناہوں سے، صغیرہ گناہوں سے، کبیرہ گناہوں سے، ظاہر اور باطنی ہر قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھنا۔ اور تقوی کا ایک اعلیٰ درجہ ہے، وہ یہ ہے کہ مباح اور حلال چیزوں سے بھی اپنے آپ کو بچا کے رکھنا۔ اور اس درجے کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ انبیاء اور رسول اور جو اولیاء اللہ ہوتے ہیں وہ ہوتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن پاک کو صحیح سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی